मुस्तफा नवाज खोखर साहब, क्या ये मुनासिब है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो इस तरह आईजी पंजाब की ट्रांसफ़र का मामला अदालतों में ले जाएं? देखिए, उसकी मुहरक़ात को देखना पड़ेगा। मुस्लिम लीग नून अगर अदालत में गई है तो वो इसके बारे में बताएंगे कि वो क्या समझते हैं, क्यों उनकी ट्रांसफ़र हुई। CPO CCPO मैंने इसलिए कहा ना कि आपको याद है ना कि सिंध के आईजी का मसला भी अदालत में चला गया था। जी बिल्कुल, वहाँ पर भी मामला अदालत में, फिर अदालत के ऑर्डर्स। लेकिन बुनियादी तौर पर मीर साहब, PTI एक बहुत बड़े रिफॉर्म एजेंडा का इस कौम से वादा कर आई थी। आपको याद होगा कि जब जैसे ही इन्होंने हुकूमत संभाली तो उस वक्त खैबर पख्तूनख्वा से एक दुरानी साहब थे, जिनको साबका IG ये पुलिस रिफॉर्म्स के लिए नासिर दुरानी साहब को लेकर आए, और जैसे ही उनको लेकर आए उसके पहले महीने के अंदर अंदर ही नासिर दुरानी साहब को फारग कर दिया। अब ये छठे IG हैं जो इस वक्त पंजाब में ये लेकर आए हैं, और कोई IG ऐसा नहीं है कि जो एक ऐसी मखसूस मुद्दत जिसने गुजारी हो और जिसने वहाँ पर कोई ऐसा काम करके दिखाया हो कि जिसके नतीजे में हम ये कह सकें कि पुलिस में रिफॉर्म्स हुई, पुलिस का जो थाना कल्चर है उसके अंदर कोई बेहतरी आई। पिछले 2 साल गुजर चुके हैं, 2 सालों में कोई तब्दीली देखने में नजर नहीं आई। तो अब ये जो हालात हैं, ये तो बैड गवर्नेंस की एक बहुत बड़ी मिसाल है कि आपको अफसरान में से एक अफसर पर भी एतमाद नहीं। आप 2 सालों में मुश्किल से 4 महीने कोई अपनी वहां पर मियाद पूरी कर सकता है, आपको किसी पर एतमाद नहीं, आप किसी को काम नहीं करने देते, तो इससे बड़ी पॉलिटिकल इंटरफेरेंस की क्या एग्जांपल होगी। यानी कि पॉलिटिकली इंटरफेरेंस हो रही है, वहां पर उनके ऊपर प्रेशर डाला जा रहा है कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन करें। जो CCPO लाहौर है उनके बारे में जो अखबारात में आ रहा है वो तो बज़ाहिर तो यही नजर आता है कि उनको मुस्लिम लीग नून को टारगेट करने के लिए लेकर आए हैं। तो अगर आप जब दीगर सूबों की बारी आती है वहां पर आप क्रिटिसिज्म करते हैं, वहां पर आप कहते हैं कि IG तब्दील नहीं हो सकता, लेकिन जब अपनी बारी आती है तो आप एक सांस के अंदर 2 सालों में 6 IG भी तब्दील कर देते हैं। तो एक बहुत बड़ा तजाद है कॉल ऑफ फेल में। अवाम के साथ जो वादे किए गए वो भी पूरे ना किए जा सके। इसके अलावा रिफॉर्म्स में आप मुझे बता दें मीर साहब के, अभी इन्होंने, मेरे भाई ने कहा कि लॉ एंड ऑर्डर जो है वो प्रोविंशियल सब्जेक्ट है। ठीक कहा इन्होंने। आप पंजाब असेंबली से कोई कवानीन बता दें कि जो अवाम की फलाह के लिए इन पिछले 2 सालों में इन्होंने पास किए हों। क्या जेल का निज़ाम वहां पर बेहतर हुआ? नहीं हुआ। क्या वहां पर पुलिस का निज़ाम बेहतर हुआ? नहीं हुआ। क्या वहां पर एक आम आदमी पटवारी तहसील, क्या उसका निज़ाम बेहतर हुआ? नहीं हुआ। क्या तालीम के मसाइल ठीक हुए? सेहत के मसाइल ठीक हुए? किस शोबे जिंदगी में इन्होंने अपनी को बेहतरी की जानिब गामजन रहे? क्या तब्दीली लेकर आए? तो ये एक बहुत बड़ी चार्ज शीट है, इससे बड़ी बैड गवर्नेंस तो इसका भी जवाब देते हैं अली महमूद खान साहब। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब, आपसे सवाल सबसे ज्यादा रेलेवेंट है कि आपकी पार्टी ने IG पंजाब की ट्रांसफर का मसला जो है ये अदालत में ले जाने का फैसला क्यों किया? देखें हामिद मीर साहब, इसकी एक मिसाल सिंध के हवाले से मौजूद है कि सिंध में भी एक IG साहब जो है वो तब्दील हुए थे, और उसके बाद वो मामला जो है वो अदालत में चला गया, और अदालत ने, जहाँ तक मुझे याद है कि अदालत ने उसमें उन तमाम मुहर्रकात को और इस बात को देखा था कि क्या सिंध गवर्नमेंट ने उस IG को तब्दील करने के लिए अपना जो इख्तियार है उसे जुडिशली और एक फेयरली जो है वो इस्तेमाल किया है। तो इसलिए अदालत में चले जाना कोई ऐसी जो है वो आउट ऑफ कॉन्टेस्ट जो है वो बात नहीं है। लेकिन इसमें जो ये पंजाब में हुआ है, इसमें तो इन्होंने पूरा जो डिपार्टमेंट है पुलिस का बैठा दिया है इन्होंने, और यहाँ पे इतनी रिजेंटमेंट है थ्रू आउट डिपार्टमेंट फ्राम कांस्टेबल टू IG के आज IG जो नए इन्होंने लगाए हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि भाई मैं तो एक सेक्शन ऑफिसर के नोटिफिकेशन की मार हूँ, वो जिस वक्त होगा तो मैं चला जाऊँगा। यानी इस हद तक ये चीज़ों को ले आए हैं कि एक IG जो सिटिंग, यानी जो आज अपना जो है वो टेन्योर का आगाज़ कर रहा है, उसे इतना कॉन्फिडेंस है, तो वो बाद में वो फिर क्या जो है वो डिलीवर करेगा। और इसकी जो बैकग्राउंड इस वक्त डिपार्टमेंट के लोगों से भी और इधर उधर से भी जो हमारे इन्वेस्टिगेशन करने वाले सहाफ़ी हैं, उनकी भी जो इन्वेस्टिगेशन या पता जोई है, वो ये बता रही है कि शहजाद अकबर साहब कुछ दिनों से यहाँ पे पुलिस अफसर्स को इंटरव्यू कर रहे थे, और उन्हें एक बड़ा ही कोई निटोरियस करैक्टर चाहिए था कि जो यहाँ पे आके लाहौर में जो है वो उनके जो तकाज़े हैं उनको वो पूरा कर सके। तो फिर मैंने ही ये बताया जा रहा है कि ये जो साहब हैं शेख उमर साहब, ये न सिर्फ एक दागदार माजी रखते हैं बल्कि
ان کے اس نٹوریس کریکٹر ہونے کا جو ہے وہ باقاعدہ فائلوں میں جو ہے وہ ہمارے جو ادارے ہیں ان کی رپورٹس موجود ہیں، اور 3 ماہ پہلے جب ان کی پروموشن کا کیس آیا تو اس میں باقاعدہ آئی بی کی رپورٹ ہے اور دوسرے انٹیلیجنس ایجنسیز کی رپورٹ ہے کہ یہ بڑا نٹوریس کریکٹر ہے، یہ بڑا جو ہے یہ کرپٹ ہے، غلط کام کرنے والا ہے، نیگیٹو کریکٹر کا ہے۔ تو اس آدمی کو یہاں پہ لگایا گیا، اس نے اپنے آفس میں قدم رکھتے ہی وہاں پہ کچھ ایسی باتیں کی کہ جو آئی جی صاحب تک جب پہنچی تو انہوں نے کہا کہ یہ مس کنڈکٹ ہے، یہ کمانڈ کو جو ہے وہ ڈس اوبے کرنے والی بات ہے، اور انہوں نے اس کے خلاف انکوائری کا مطالبہ کیا۔ اب یہ آپ دیکھیں کہ یہ کس طرح کی یہ تعیناتی ہوئی ہے اور کس طرح کا ان کو پسندیدہ آدمی ملا ہے، اور اس سے انہوں نے کیا مقاصد حاصل کرنے ہیں کہ اس کے خلاف انکوائری نہیں کی انہوں نے اور آئی جی کو جو ہے وہ تبدیل کر دیا ہے۔ تو اب مجھے بتائیں کہ اس کے بعد جو ہے وہ اس پولیس سے یا اس ڈپارٹمنٹ سے کو کیا انصاف کی جو ہے وہ توقع کرے گا، ویسے رانا اور صاحب ایسی صورتحال میں عدالت کا دروازہ جو ہے وہ کھٹکھٹایا جا سکتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ عدالت کو اس میں جو ہے وہ مداخلت کرنی چاہیے۔ اب دیکھیں آگے عدلیہ کا اس میں کیا جو ہے وہ رسپانس ہوتا ہے۔ چلیں، یہ آپ نے کہا کہ عدالت میں جانا آپ کا حق ہے، لیکن وہ جو جس پولیس افسر کے بارے میں آپ نے اتنے الزامات لگائے ہیں انہوں نے کل ان الزامات کی تردید بھی کیا، لیکن علی محمد خان صاحب آپ نہیں سمجھتے کہ یہ جو معاملات ہیں یہ اگر عدالتوں میں جائیں گے تو پھر اتنا بڑا صوبہ ہے کس طرح چلے گا؟ پہلے میں ایک عرض کر دوں، یہ آپ کو یاد ہوگا پچھلی رژیم میں جب میاں صاحب وزیر اعظم تھے تو پیپلز پارٹی کا بھی آئی جی کا بڑا وہاں رولا رہتا تھا، اور میں اس زمانے میں نے یہ بات کی تھی کہ وزیر اعلیٰ اس وقت قائم علی شاہ صاحب تھے کہ یہ شاہ صاحب کا استحقاق ہے، وزیر اعلیٰ سندھ ہے، ان کو استحقاق ہے، ان کو جس کے ساتھ ان کی ٹیم ورک ہے تو آپ کو اگر وہ وزیر اعلیٰ منتخب ہے اس کو یہ مینڈیٹ دینا ہوگا۔ لیکن بہرحال یہ کافی امپورٹنٹ ایشوز ہیں۔ میں ایک چیز میں اس کو مناسب نہیں سمجھتا کہ مسلم لیگ نواز اور چیزوں پہ یہ ضرور سیاست کریں، لیکن دیکھیں یہ پروفیشنل سولجرز ہیں، پروفیشنل آفیسرز ہیں، یہی آئی جی صاحب جو ابھی عہدے سے سبکدوش ہوئے ہیں پی ایس پی کے مین ممبر ہیں، کل کو پھر کسی صوبے میں آئی جی ہوں گے، ہو سکتا ہے ادھر دوبارہ کسی کچھ عرصے بعد لگ جائیں۔ ہمیں ان افسران کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے اپنے سیاسی مقاصد کے لیے، اگر ان کے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی ہے جو بھی ہے تو ٹرانسفر پوسٹنگ ہوتی ہیں، یہ ایک روٹین کا میٹر ہے، ہاں آپ اس پہ کوسچن ضرور جو ہے وہ اٹھا سکتے ہیں۔ باقی میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ جو ابھی انہوں نے بات کی ہے ہمارے اس کی شہزاد اکبر صاحب کی کہ ان کی کوئی میٹنگ ہوئی ہے اور انہوں نے کوئی نوٹوریس، دیکھیں گورنمنٹ کے جتنے بھی آپ لوگ ہوتے ہیں آپ ایک لیول تک ویٹنگ تو ضرور کرتے ہیں، لیکن ڈائریکٹ انٹرفیئرنس نیچے لیول پہ نہیں ہونی چاہیے۔ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اس طرح ہوا ہوگا کہ کوئی نوٹوریس ہمیں کوئی بندہ چاہیے، حالانکہ اس طرح کے الزامات جو ہیں رانا صاحب کی جماعت پہ بھی لگتے رہے کہ حمزہ صاحب کے بارے میں کہ حمزہ شہباز صاحب جو ہیں وہ ڈی ایس پیز نامنیٹ کرتے تھے، یا شہباز شریف صاحب ڈائریکٹ جو ہے ڈی پی اوز نامنیٹ کرتے تھے، حالانکہ ہم نے ایک ایگزامپل سیٹ کی خیبر پختونخوا میں جب محترم ڈیفنس منسٹر پرویز خٹک صاحب وزیر اعلیٰ تھے، اور اس چیز کو ابھی ہمارے محمود خان صاحب لے کے چل رہے ہیں۔ آج میری محمود خان صاحب سے آج بھی ملاقات تھی کچھ اور ایشوز میں، تو وہاں ہم نے یہ ایک ایگزامپل سیٹ کی کہ وزیر اعلیٰ نے کبھی ڈی پی او یا ڈی آئی جی جو کو پنجاب میں آپ آر پی اوز کہتے ہیں انہوں نے ڈائریکٹلی کبھی انٹرفیئر نہیں کیا، ہاں آئی جی سے رپورٹ مانگی کہ بھئی آپ سے میں کارکردگی کی رپورٹ مانگوں گا، نیچے آپ کی ڈسپلن فورس ہے، ٹرانسفر پوسٹنگ میں میرا کوئی کام نہیں، ہاں اگر کوئی غلط آدمی اس کو ہم ضرور پوسٹ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ وہ چیز ادھر بھی لے کے آئیں گے، کوشش بھی جاری ہے، مصطفیٰ بھائی نے بات کی ہے۔ اگر آئیڈیل سچویشن پنجاب میں نہیں ہے تو سندھ میں تو آپ 12 سال سے ہیں، لیکن میں ڈیفینڈ نہیں کر رہا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پنجاب میں پولیس ریفارمز میں ہمیں اور بھی بہت زیادہ کام کرنا ہے۔